आज की ड्यूटी क्वीन एक बाकमाल शख्सियत, एक्टिविज्म के हवाले से, खवातीन और बच्चियों के हुकूक के हवाले से जो जद्दोजहद है उसमें उनका एक बड़ा नाम है। बहुत कम अरसे में बहुत ज़्यादा उन्होंने शोहरत हासिल की अपनी मेहनत और अपनी लगन की वजह से। आजकल एक नॉन प्रॉफिट की सरबराही कर रही हैं और बहुत जो पेचीदा उमूर होते हैं हुकूक के हवाले से और पार्लिमान के साथ कवानीन के लिए एडवोकेसी करना, इस तरह की जो पेचीदा काम है वो उनकी रोज़ाना की रूटीन का हिस्सा है। हम वेलकम करना चाहेंगे अमरीन अजायब को। अस्सलाम वालेकुम अमरीन, बहुत शुक्रिया कि इतनी मसरूफियत में से आपने ये वक्त निकाला। अस्सलाम वालेकुम, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस कोशिश का हिस्सा बनके। बहुत शुक्रिया मुझे शामिल करने के लिए। ये हमारे लिए बहुत तकवीत का बायस है कि एक बहुत एक्टिव सिविल सोसाइटी की मेंबर, बल्कि लीडर मैं तो कहूँगी, वो हमारे साथ है। तो अमरीन, मैं जो हूँ मैं आपसे भी ज्यादा एक्साइटेड थी, तो पता नहीं मैंने किस तरीके से आपका तारुफ कराया है। आप खुद क्या सोचती हैं कि भाई मैं अमरीन अजायब हूँ, तो मुझे अगर अपना तारुफ कराना पड़े, मतलब ओहदों के अलावा जो एक हमारे फॉर्मल ओहदे भी होते हैं, तो मैं क्या कहना चाहूँगी? अगर मैं अपने आप को एक जुमले में डिस्क्राइब करूँ तो मैं कहूँगी कि मैं अमरीन अजायब हूँ और मैं एक सेल्फ मेड औरत हूँ। वाह वाह। अच्छा, ये जो औरत भी काफी लोगों के लिए तशवीश का बायस बन जाती है, लेकिन अगर वो मेड भी कहे, फिर इतनी कामयाब हो, इतनी ढेर सारी डिग्रीज हो, आपने अपनी इब्तिदाई तालीम चकवाल से हासिल की, फिर इस्लामाबाद में आपका सफर जारी रहा, फिर कई आपको प्रेस्टिजियस स्कॉलरशिप्स आपने हासिल किए। तो जब इतना कुछ अचीव किया हो और बहुत, जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि इंसानी हुकूक और खवातीन और लड़कियों के हुकूक और बहुत हसास मामलात पर जिद्दोजहद कर रही हूँ और बिल्कुल खुलकर अपनी बात को पेश कर रही हूँ, तो ऐसी खवातीन एम्पावर्ड तो हो जाती हैं, लेकिन उनकी एम्पावरमेंट बहुत सारे माइंडसेट्स को घबरा देती है और हमें भी होते हैं। तो वो तो खैर चलते ही रहेंगे, लेकिन आपके अपने नजदीक जो एम्पावरमेंट है, खास तौर पे खातून की जो एम्पावरमेंट है, उसका क्या तस्वुर है? अब मेरे नजदीक एक औरत उस वक्त एम्पावर्ड होती है जब उसके पास डिसीजन मेकिंग की पावर होती है और जब उसके पास अपनी चॉइसेस करने की पावर होती है। तो इसका मतलब है कि वो एक एम्पावर्ड वुमन है। वो अपनी चॉइसेस करे, अपने कैरियर की, अपने लाइफ की, व्हाटएवर चॉइसेस शी वांट टू टेक। अगर उसके पास स्पेस मौजूद है तो शी इज एम्पावर्ड वुमन। अच्छा, चॉइस, स्पेस, ये भी जो है बहुत मुश्किल जो है मरहले होते हैं ना, कि हमें एक अपनी से वाकिफ होना चाहिए। चॉइसेस में भी बिल्कुल सेट दे दिया जाता है कि बनना है या टीचर बनना है, ये चॉइस है। अगर और फिर उसके बाद नेगोशिएट करना, तो जाहिर है कि आते आते ही ये काम आते हैं और इसकी एक कॉस्ट भी होती है। तो बहुत सारी लड़कियां जो आपसे इंस्पायर हैं, बहुत सारी नौजवान खवातीन जो इस वक्त आपको देख रही हैं, सुन रही हैं, वो ये जानना चाहेंगी कि अगर हमने अमरीन अजायब बनना हो, हमने एम्पावर्ड होना हो, तो वो कौन सी 3 टिप्स होंगी? जो कि आज का जमाना है ना कि जल्दी जल्दी कोई काम हो जाए। मुझे पता जल्दी नहीं होगा, लेकिन जो आपकी सीक्रेट रेसिपी या मैजिकल रेसिपी जो है वो क्या होगी? मेरे लिए जो रेसिपी काम आई वो मेरी नेगोशिएशन स्किल्स थी। बहुत शुरू से, बहुत बचपन से, जैसे आपने कहा मैंने चकवाल में पढ़ा है और एक रूरल बैकग्राउंड से ताल्लुक है, उससे निकल के फिर यूनिवर्सिटीज तक पहुंचना, फिर बाहर जाके पढ़ना, सारे लेवल में मेरा ख्याल है जो नेगोशिएशन स्किल्स थी वो बहुत एक बेसिक रेसिपी। और मुझे लगता है कि हमारी लड़कियों को नेगोशिएशन स्किल्स जो है वो है। किसी को काउंटर करना या किसी के साथ कंट्रोवर्सी में जाना शायद उतना हेल्पफुल नहीं होता जितना कि आप एक लॉजिक से किसी को कन्विंस कर सकते हैं। तो मेरी जो, मैंने सेल्फ मेड कहा, लेकिन इसके बावजूद इसका ये मतलब नहीं है कि मैं निगेट कर रही हूँ कि जो लोग मुझे सपोर्ट कर रहे थे, ऑफ कोर्स मेरे पेरेंट्स, मेरे बहन भाई, मेरी फैमिली, वो सारे लोग सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन इसमें जो मेरे डिसीजंस थे वो मैंने खुद किए और मुझे नेगोशिएशंस के जरिए
ان کو لاجک کے ذریعے میں نے بتایا کہ میں کیا چاہتی ہوں. آئی تھنک دیٹ ورک. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ میرے خیال ہے ینگ بچیوں کو یہ سیکھنا بہت ضروری ہے کہ وہ اسرٹیو رہیں, اپنی چوائسیز کریں, اپنے پوائنٹس پر ڈٹ جائیں, لیکن اس کو ایک پازیٹیو طریقے سے نیگوشیٹ کر کے اپنے الائز بنائیں, اپنے ارد گرد اپنی فیملی میں اپنے لیے سپورٹ کریٹ کریں. تو یہ میرا خیال ہے کہ بہت بیسک ریسیپی ہے کسی بھی طرف آگے بڑھنے کے لیے. ٹھیک ٹھیک. اور اسی سے جو ہے راہیں جو ہیں وہ کھلتی جاتی ہیں, لیکن یہ بات تو ہم آسان نہیں ہے, اور اس میں اگر مینٹورنگ ہو جائے تو تھوڑی سی جو ہے سمجھ ذرا جلدی آ جاتی ہے, بجائے اس کے کہ آپ بالکل ایسے ہی تکلیف دہ سبق آپ حاصل کر کے وہ کام سیکھیں تو آپ کو مینٹور آپ کو پہلے ہی بات پر شاید کر دے گے. میرے نزدیک اگر ایک پالیسی پہ بات کرنی ہے تو وہ میرٹ ہونا چاہیے. کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت ساری جگہوں پر عورتوں کی جو ہائرنگ ہوتی ہے اس میں ایک بہت بڑا جو ایلیمنٹ نیگیٹو رول پلے کرتا ہے وہ ہے ان کا سیکس آبجیکٹ کے طور پر دیکھا جانا. دیکھنے میں کیسی ہے اور پارک اس میں ہے نہیں ہے, اٹریکٹیو ہے نہیں ہے, یہ ساری چیزیں جب دیکھی جاتی ہیں, عورت کو سیکس آبجیکٹ کے طور پر دیکھا جاتا ہے, تو ظاہر ہے وہ اس پر سائیکولوجیکلی بھی اثر انداز ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آف کورس اگر وہ اس پر فلفل نہیں ہوتی تو وہ معاشی طور پر بھی ڈس امپاور ہوتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہماری جو پالیسیز ہیں ان میں بنیادی طور پر بہت اسٹرانگ امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے ان چیزوں کی جو برابری کا درس دیتی ہیں. قانون میں, کانسٹیٹیوشن میں ایسی چیزیں موجود ہیں جن کی امپلیمنٹیشن میں مجھے لگتا ہے کہ ریکمنڈیشن میری اسٹرانگ ہوگی. کہ فار ایگزامپل بہت اسٹرانگ قانون ہے اینٹی سیکشل ہیراسمنٹ ایکٹ جو ہے ایٹ ورک پلیس, تو اس کی ایک اسٹرانگ امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے, اور اس کی ایک ان بائسڈ اور آبجیکٹو امپلیمنٹیشن میکنزمز بنانے کی ضرورت ہے سرکاری سطح پر, اور اس کی مانیٹرنگ کی ضرورت ہے کہ سرکاری سطح پر وہ کس طرح سے مانیٹر کیا جائے کہ وہ افیکٹولی امپلیمنٹ ہو رہا ہے. بالکل اسی طرح سے جو عورتوں کے انٹرویوز اور ہائرنگ کے پروسیسز ہیں ان کے لیے بڑی آبجیکٹیوٹی کی ضرورت ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ ہر پالیسی کو اگر اس طرح سے مینڈیٹری بنا دیا جائے کہ یہ کتنی ٹرانسپیرنٹ ہوگی کہ اس میں صرف اور صرف کوالیفیکیشن, پروفیشنل سکلز, جو ریلیونٹ سکلز ہیں ان کی بیس پر کسی کو جانچا جائے, نہ کہ ان کے عورت یا مرد ہونے کی بیس پر. مجھے لگتا ہے کہ بہت ساری عورتوں میں بہت پوٹینشیل ہے اور وہ آگے بڑھ سکتی ہیں اگر یہ دو چیزیں جو ہیں وہ مکمل ہو جائیں. بہت شکریہ امبرین اجائے, آپ کی گفتگو کا, آپ کی قیمتی آرا کا بہت شکریہ. جی, تو بات وہی ہے کہ عورتیں اور لڑکیاں سب کچھ حاصل کر سکتی ہیں, یہ ان کا حق ہے, لیکن اس کے لیے ان کو نیگوسیشن سکلز حاصل کرنے ہوں گے اور اپنے حق کے لیے خود آواز اٹھانی ہوگی.